बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज की इस व्लॉग में बड़ी अहम और एक्सक्लूसिव डिटेल्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। जुलाई का महीना इमरान खान साहब के लिए लकी भी साबित होने जा रहा है और ये महीना मौजूदा जो सियासी सूरत हाल है इसके लिए भी बहुत ज़्यादा अहम है, क्योंकि तमाम तर सिचुएशन और अहम हैपनिंग इस महीने के अंदर होने जा रही हैं। आज के इस व्लॉग में एक तो इत्तेहादियों के साथ जो मामलात हैं, शहबाज और जरदारी की मुलाकात हुई है, अंदरूनी कहानी आपके सामने रखूंगा। इमरान खान साहब का जो लॉन्ग मार्च है, कल जलसा जो इमरान खान साहब करेंगे GHQ के साथ, उसको मशरूत किया गया है। ये क्या मामला है, कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स इस हवाले से आपके साथ रखूंगा। PTI को तोड़ने के लिए केसेस जो बनाए जा रहे हैं उन्हीं के लोगों के ऊपर, ये क्या मामला है। और ख़ास तौर पर जो काफ लीग है जो कि ऑलरेडी टूट चुकी है, लेकिन उसके बावजूद भी पंजाब में 10 लोग तो काफ लीग के साथ है, तो वहाँ पर भी इनको तोड़ने की जो कोशिश की जा रही है, कौन ये कोशिशें कर रहा है, क्या किया जा रहा है, इस हवाले से भी कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखूँगा। और आखिर में नाज़रीन, हमजा शहबाज जो हैं, जो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला एक इस केस के हवाले से आया था, उसे PTI ने चैलेंज कर दिया सुप्रीम कोर्ट में। कल मैंने आपको ये खबर दी थी, इसकी डिटेल्स भी कुछ आपके सामने रखूँगा। तो आगाज़ नाज़रीन मैं करता हूँ इत्तेहादियों से। इत्तेहादी मैं मुसलसल अपने कुछ व्लॉग्स में आपको डिटेल्स बताता भी आया हूँ, ब्रेक भी करता आया हूँ कि इत्तेहादी मौजूदा हुकूमत से नाराज़ हैं। और इस बात का गुज़श्ता 2-3 दिन को अगर आप उठा कर देखें तो MQM हो, ANP, मौलाना फजल रहमान, BAP, तो इन्होंने इजहार बाकायदा तौर पर, और यहाँ तक कि फ्लोर ऑफ द असेंबली भी इस बात का इजहार उनकी जानिब से कर दिया गया है। यहाँ तक कि अलहदगी का इस वक्त फैसला भी किया जा चुका है। दूसरी तरफ नाज़रीन, इत्तेहादियों को मनाने के लिए एक अहम मुलाकात हुई है आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ की। और इस मुलाकात के अंदर शहबाज शरीफ की मजबूरी से वंस अगेन आसिफ जरदारी ने फ़ायदा भी उठाया है। और जो शहबाज शरीफ अपनी हुकूमत को कायम रखने के लिए, चूँकि उनसे तो इत्तेहादी मान नहीं रहे, उन्होंने मुलाकातें भी की हैं इत्तेहादियों से, तो आसिफ जरदारी को कहा है कि आप इत्तेहादियों को मनाएं। और इसके बदले में आसिफ जरदारी ने जो कुछ अहम चीज़ें उनसे मांगी हैं, एक तो फंड्स, यानी कि ज़ाहिर सी बात है पैसे मांगे हैं ताकि वो अपना अगला इलेक्शन सिक्योर कर सकें। इसके अलावा कुछ अहम तैनातियाँ और अहम वजारतें जो हैं वो मज़ीद जो अभी तक की इतलात हैं वो मांगी गई हैं, यानी कि मज़ीद आसिफ जरदारी शहबाज को जो है वो उनकी सियासत को एक ऑलरेडी वो डिक्लाइन की तरफ जा रही है। और ये महीना आप देखेंगे कि उनकी सियासत बिल्कुल ख़त्म ही हो जाएगी, क्योंकि इस वक्त जो अवामी नफ़रत उभर रही है, ख़ास तौर पर जो महंगाई हो रही है इस वक्त मौजूदा हुकूमत के ख़िलाफ़, नून लीग के ख़िलाफ़, और ख़ास तौर पर शहबाज शरीफ, उनके जो वज़ीर ख़जाना हैं, उनके ख़िलाफ़ लोग इस वक्त खुल कर बोलना शुरू हो चुके हैं। और ऐसी ऐसी बातें इस वक्त की जा रही हैं जो शायद कभी माजी में नहीं की गई। तो ये जो महीना है, इस महीने में ख़ास तौर पर इमरान खान साहब जो एक लॉन्ग मार्च करेंगे, एहतजाजों का जो सिलसिला है वो भी इस महीने से शुरू होने वाला है। और एहतजाज PTI के एहतजाज नहीं, अवामी सतह पर अवामी यूनियंस और मुख्तलिफ जो तजारती जो लोग हैं और मजदूर यूनियंस वगैरह, इनकी जानिब से किए जाएंगे। और ये एहतजाज जो हैं वो यकीनन इमरान खान साहब जब लॉन्ग मार्च का ऐलान करेंगे उसमें शामिल भी होंगे। और फिर जो ज़िमनी इंतखाबात हैं जिनमें वाज़े तौर पर यह नज़र आ रहा है 16+ नशिस्तें इमरान खान साहब आराम से, थोड़ा बहुत कहीं पर मुकाबला भी होगा, लेकिन 16+ नशिस्तें इमरान खान साहब जीतते हुए नज़र आ रहे हैं। तो ये जो महीना है, इस महीने में बहुत सारी चीज़ें तय होने वाली हैं। और जो इत्तेहादियों की नाराज़गी भी है, वो हुकूमत का हिस्सा रहेंगे या नहीं रहेंगे, इन्हीं कुछ डेवलपमेंट्स के ऊपर ही इन्हिसार करेगा। दूसरी साइड पर जो इमरान खान साहब जलसा करने जा रहे हैं कल, किसी सूरत में भी इमरान खान साहब को ये जलसा नहीं करने दिया जाना था, ये पहले आपको बता चुका हूँ। हुकूमत ने अब एक नया काम क्या किया है, उन्होंने ये कहा है कि हम तो आपको इजाज़त दे देते हैं कि आप जलसा करें परेड ग्राउंड में, लेकिन ये इजाज़त मशरूत होगी GHQ की इजाज़त से। यानी कि GHQ भी, इसका बाकायदा नोटिफिकेशन भी उन्होंने जारी किया है कि GHQ अगर आपको परेड ग्राउंड में जलसे की इजाज़त देता है तो हमें कोई इतराज़ नहीं है, आप परेड ग्राउंड के अंदर जलसा कर लें। अब नाज़रीन, परेड ग्राउंड में कोई पहला जलसा तो नहीं हो रहा, पहले भी कई जलसे हो चुके हैं और परेड ग्राउंड से कोई ट्रैफिक भी जैम नहीं होगी, कुछ भी नहीं होगा। एक ग्राउंड है अलहदा सा, अंदर वहाँ पर जलसा करना है, GHQ से मशरूत क्यों करना है, इसकी भी बहुत अहम रीज़न है। और हुकूमत इस वक्त क्यों घबराई हुई है, ये भी आगे चलकर मैं आपको जो है वो बताऊंगा। लेकिन इसके खिलाफ एक तो गए हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में
پاکستان تحریک انصاف، اور انہوں نے کہا ہے کہ فی الحال تو ہمیں عدالت اجازت دے دے، باقی ہم جی ایچ یو کے ساتھ بھی جو بات چیت ہے وہ کریں گے۔ آگے چل کر ناظرین پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں، اچھا جلسے کے حوالے سے ایک اور خبر بھی میں آپ کو یہاں پر تفصیل بتاتا چلوں کہ یہ جو جلسہ ہونے جا رہا ہے، یہ جلسہ اس وجہ سے بھی اہم ہے اور اس وجہ سے بھی عمران خان صاحب کو روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اس جلسے میں اہم ترین حلقوں کا ایک جو مائنڈ سیٹ ہے وہ تبدیل بھی ان کو کرنا پڑے گا، اور دوسری سائڈ پر بہت ساری لوگوں کے جو مائنڈ سیٹ ہیں وہ اس وقت تبدیل ہو بھی چکے ہیں، اور اس وقت اس ساری کھیل کے اندر، صورتحال کے اندر بہت اہم جو پلیئرز ہیں وہ بھی شامل ہو چکے ہیں۔ اور اس جلسے میں عمران خان صاحب کی ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں کہ عمران خان صاحب نے کچھ اہم اعلانات کرنے ہیں، اور ان اعلانات میں عمران خان صاحب کچھ لوگوں کو بھی بے نقاب کر سکتے ہیں، اور خاص طور پر یہ جو ڈیوائس وغیرہ لگائی گئی تھی عمران خان صاحب کے گھر میں جو کہ پکڑی گئی، اس کا مقصد بھی یہی تھا کہ اندر کی خبریں جو عمران خان صاحب کی ڈسکشن یا پلان تھے ان کو جانا جائے کہ اس جلسے میں عمران خان صاحب کیا کریں گے۔ تو اس وجہ سے بھی یہ جلسہ، کل کا جو جلسہ ہے جو اناؤنس ہوا ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ دوسری سائڈ پر ناظرین پاکستان تحریک انصاف کو توڑنے کی جو کوششیں ہیں اس وقت بھرپور طریقے سے جاری ہیں، اور اس میں اب کوشش یہ کی جا رہی ہے، بلکہ عمران خان صاحب نے خود بھی اس بات کا اظہار کیا کہ جب وہ ضمنی انتخابات کے لیے ٹکٹس کے لیے انٹرویو کر رہے تھے تو لوگوں نے ان کو خود کہا کہ ان کو کالز کی جا رہی ہیں، دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ نہ لیا جائے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین آج جو ایک سپریم کورٹ میں پاکستان تحریک انصاف نے یہ جو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا ہے وزارت اعلیٰ جو الیکشن یا ووٹنگ ہوگی، اس حوالے سے جو انہوں نے ایک چیلنج کیا ہے فیصلے کو، اس میں جو انہوں نے درخواست دائر کی، اس میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ 6 لوگوں سے ہمارا رابطہ ہی نہیں ہو رہا، یعنی کہ اگر کل ووٹنگ ہونی ہے یا تو اس میں یہ ہے کہ لوگوں سے رابطہ ہی نہیں پاکستان تحریک انصاف کا ہو رہا۔ تو اس سے آپ جو سمجھ جائیں کہ جو سچویشن ہے وہ کہاں تک پہنچ چکی ہے، یعنی کہ آلریڈی پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں ان کو ایک توڑنے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے، لیکن اگر یہ 6 لوگوں سے رابطہ نہیں ہوتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو توڑ لیا گیا ہے۔ پھر نہ صرف پاکستان تحریک انصاف بلکہ اس وقت کوشش یہ بھی کی جا رہی ہے کہ جو کاف لیگ ہے ان کے جو 10 لوگ ہیں جو ایم پی ایز ہیں ان کو بھی توڑنے کی کوشش کی جائے، اور پی ٹی آئی اور کچھ لوگوں کو یہاں تک دباؤ ڈالنے کی کوشش کی گئی ہے کہ ان کے خلاف کوئی کیسز کھولے جائیں تاکہ وہ خود بخود پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ کر دوسری سائٹ پر آ جائیں۔ مونس الہی صاحب کے خلاف اس طرح سے کیا بھی گیا، کیسز آپ کے سامنے ہیں، لیکن وہ سٹل عمران خان صاحب کے ساتھ ہی ڈٹے ہوئے ہیں، اور اب تک ناظرین پاکستان تحریک انصاف کو جو توڑنے کی کوشش کی گئی بھی ہے اس میں ناکامی ہوئی ہے، لیکن یہ جو انکشاف کیا گیا خود پاکستان تحریک انصاف نے کہ کچھ لوگ حج پر گئے ہیں اور کچھ سے رابطہ نہیں ہو رہا، تو یہ ایک بہت اہم نقطہ ہے جس کو دیکھنے کی بھی ضرورت ہے۔ ہو سکتا ہے کہ بعد میں ان سے جو رابطہ ہے وہ ہو جائے، لیکن اہم چیز یہ ہے کہ آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو ایک درخواست بھی دائر کر دی گئی ہے لاہور ہائی کورٹ کا، جو حمزہ شہباز وزارت اعلیٰ کے حوالے سے جو فیصلہ تھا، اس میں ناظرین اس کو چیلنج کیا گیا ہے، اور اس میں آج سپریم کورٹ نے باقاعدہ طور پر بینچ بھی تشکیل دے دیا ہے، 3 رکنی بینچ ہوگا، اور ابھی اس کی سماعت کا آغاز نہیں ہوا جب میں یہ ویلاگ ریکارڈ کر رہا ہوں۔ پاکستانی وقت کے مطابق 1:30 بجے جو سماعت ہے اس کا آغاز ہوگا، اور یہ بہت زیادہ اہم اس کا فیصلہ ہونے جا رہا ہے۔ اور آپ کو یاد بھی ہوگا کہ کل میں نے آپ کو کہا تھا کہ اگلے 48 گھنٹے بہت زیادہ اہم ہونے والے ہیں، اور ان 48 گھنٹوں میں آپ دیکھ لیں کہ یہ حمزہ شہباز والا فیصلہ بھی سامنے آیا، سپریم کورٹ میں درخواست ہوئی، اس کا بھی جو ہے وہ معاملہ سامنے آ چکا ہے۔ اس کے علاوہ جو عمران خان صاحب کل جلسہ کر رہے ہیں اس کی بھی ڈیٹیلز اسی وقت ہی سامنے آئیں گی، اور یہی وہ اہم ساری ڈیولپمنٹس ہیں، خاص طور پر جلسہ اور ضمنی انتخاب جن کی بنیاد پر جو اتحادی ہیں وہ بھی ادھر ادھر ہی ہوں گے، اور یہ جو موجودہ جولائی کا مہینہ ہے یہ ایک ڈیسائزو مہینہ ہوگا، اور اس مہینے میں ہی ایک جو قربانی ہے، اہم قربانی اور بڑی قربانیاں وہ بھی دیکھنے کو ملیں گی۔ مزید تفصیلات بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ آج کی ویلاگ سے اتنا ہی، رائے کا ساتھ کمنٹ باکس میں کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔